3 दिन पहले अमेरिका ने अफ़गानिस्तान में एक ड्रोन हमला किया। तो मैं आपसे बात करना चाहूँगा जो डॉलर की अचानक जो है पहले तो उड़ान थी जिसके ऊपर मैं गुफ्तगू कर चुका। अब डॉलर अचानक जो है ड्रोन हमला होता है और ड्रोन हमले के फ़ौरन बाद डॉलर नीचे आता है अगले दिन ही। इसके ऊपर मैं ज़रूर बात करना चाहूँगा जो मैं कर सकता हूँ और जो पहले ही बात हो भी चुकी है। बहर हिंद से हो सकता है, उनके बहरी जहाज हैं, वो चलते फिरते शहर ही हैं, बहुत बड़े बड़े हैं, वहाँ से हो सकता है। अब इनके हिसाब में आप देख लीजिए कि अमन ज़वारी जो है वो कितना कीमती टारगेट था कि इन्होंने $2.5 करोड़ उसके ऊपर हेड मनी रखा हुआ था। गए हैं लेकिन इसके बाद कुछ तशवीश लाहक हो गई है कि मामला हद से बढ़ ना जाए और उस हमले के अंदर अपना सबसे बड़ा दुश्मन मार गिराया। इसका जश्न अमेरिका में मनाया जा रहा है। जो बाइडन ने इस कामयाबी का सेहरा सजा लिया है, लेकिन अब बहुत से सवालात उठना और इल्ज़ामात लगना शुरू हो चुके हैं। क्या रिजीम चेंज ऑपरेशन जिस मकसद के लिए किया गया था वो मकसद पूरा हो चुका है? क्या पाकिस्तान ने एक और जंग में कूदने का फ़ैसला कर लिया है और डॉलर की जो कदर है रुपए के मुकाबले में उसमें कमी और एक दिन में रिकॉर्ड कमी 12 रुपए से भी ज़्यादा की एक दिन के अंदर आप देखें कि रुपए की कदर में इजाफ़ा होना ये अनप्रेसिडेंटेड है, इसकी मिसाल नहीं मिलती। IMF के प्रोग्राम का अचानक शुरू हो जाना और तमाम रिक्वायरमेंट्स का पूरा हो जाना, इसके हवाले से बहुत सी चीज़ें इस वक्त सामने आ रही हैं। इसमें आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की जो कॉल थी अमेरिका की डिप्टी सेक्रेटरी को और उसके बाद उनके सेंटकॉम के कमांडर को, इस कॉल की कड़ियाँ भी इस वक्त मिलाई जा रही हैं और इस हवाले से जो अवेलेबल डिटेल्स हैं, इंटरनेशनल मीडिया क्या कह रहा है, ये सारी की सारी चीज़ें एक एक करके एनालाइज कर लेते हैं और ये डॉट्स कनेक्ट करने की कोशिश करते हैं। और इल्ज़ामात बड़े वाज़े लगे हैं, बड़े डायरेक्ट लगे हैं और कहाँ से लग रहे हैं ये उससे भी ज़्यादा दिलचस्प मामला है, क्योंकि इल्ज़ामात भी इस वक्त रियासत पाकिस्तान जो है उस पर हुकूमत पाकिस्तान के नुमाइंदों की तरफ से लग रहे हैं और कन्फर्मेशंस की पहले उड़ान थी और उसके बाद फ़ौरन जो नीचे आया। देखें, इस बात के अंदर तो किसी को कोई भी शक नहीं कि जो आलमी मालियाती निज़ाम है उसमें अमेरिका की इजारादारी है, इसमें किसी को कोई शक नहीं, जिस वजह से अमेरिका के साथ कोई जंग नहीं कर सकता। और अगर आप कहते हैं कि अफगानियों ने अफगानिस्तान में तालिबान ने जंग की, तो जंग के बाद अभी आप देखें जब उनकी हुकूमत आई है और उनको हुकूमत चलानी पड़ रही है तो उनको है, उन्होंने हिंदुस्तान को भी एम्बेसी दी है, बैरूनी सफारत खानों को भी वो दरख्वास्तें कर रहे हैं कि वो लोग आएँ, हिंदुस्तान अपनी फ़ौज ट्रेनिंग के लिए भी भेज रहे हैं। तो उनको ये जो आलमी मालियाती निज़ाम है उसका सहारा उनको बहर तौर चाहिए, जो कि मौजूदा तौर पे हिंदुस्तान के ज़रिए उनको दिया जा रहा है। यहाँ पर सवालात उसी दिन खड़े होना शुरू हो गए थे कि एयर स्पेस किसकी इस्तेमाल हुई। देखें, 3 चीज़ें आपको ज़रूरी होती हैं और ये 3 चीज़ें क्या क्या हैं ये आप समझ लें। पहले एक तो ये कि आपका जो ड्रोन है वो उड़ेगा कहाँ से, जिसे आप अड्डा कहते हैं, बेसेस कहते हैं। अब अमेरिका से तो उड़ने से रहा, उतनी दूर से आएगा, इधर तक आएगा। इसमें यही इतलात थी और यही अंदाज़ा लगाया जा रहा था कि अमेरिका के पास मिडिल ईस्ट में परमानेंट बेसेस हैं, उसने वहाँ से उड़ाया होगा। दूसरा क्या सवाल है? दूसरा है कि ग्राउंड के ऊपर इंटेलिजेंस शेयरिंग और मुख्तलिफ इंटेलिजेंस एजेंसियाँ जिनका वहाँ पर रसर रसूख है उनके साथ आपका कलेक्टिव ऑपरेशन या इंफॉर्मेशन शेयरिंग और उसकी बुनियाद पर ही आप ऑपरेशन करते हैं। और तीसरी चीज़ है एयर स्पेस, कि आप कौन सी एयर स्पेस इस्तेमाल करके आए हैं। अब इसमें 2-3 ऑप्शंस हैं। एक है जी ईरान का, क्या ईरान से अमेरिका का कोई ड्रोन इस तरह से गुजर सकता है, मिलिट्री कैरियर गुजर सकता है, एयरक्राफ्ट गुजर सकता है? इसका जवाब हम सबको पता है, इस पॉसिबिलिटी में जाने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद एक पाकिस्तान बचता है और दूसरा रास्ता सेंट्रल एशिया का है। सेंट्रल एशिया पर जितना असर रसूख इस वक्त रूस का है और चीन का है, तो उस चीज़ को भी और उस पॉसिबिलिटी को भी रूल आउट किया जाता रहा। तो इसमें एक क्वेश्चन आ गया कि क्या इसमें पाकिस्तान है। अब यहाँ पर मैं आपको ये बताऊँ कि अब बहुत से क्वेश्चंस जो हैं वो रेज़ होना शुरू हो चुके हैं और इन क्वेश्चंस के अंदर कुछ कड़ियाँ मिलाई जा रही हैं और मैं किसी कंक्लूजन पर जंप नहीं करूँगा, लेकिन आपके सामने एक पूरा केस जो इस वक्त बिल्डअप किया जा रहा है वो केस ज़रूर रखने की कोशिश करूँगा। मिफ्ताह इस्माइल साहब ने तकरीबन 1-1.5 हफ़्ता पहले एक स्टेटमेंट दी कि हमने IMF की तमाम तर शराइत को पूरा कर दिया है, लेकिन एक शर्त रहती है।
معاملہ یہاں پر ختم. اس کے بعد آپ دیکھ لیں کہ کس طرح سے ہمارے آرمی چیف نے وینڈی شرمن جو ڈپٹی سیکرٹری آف اسٹیٹ ہیں ان کے ساتھ رابطہ کیا اور انہیں IMF کا پروگرام بحال کرنے کے حوالے سے کہا. اس ٹائم پر عمران خان صاحب نے ایک انٹرویو دیا تھا اور انہوں نے کہا تھا کہ دیکھیں یہ اس بات کا واضح ثبوت ہے کہ اگر ہمارے چیف کو وہ کام کرنا پڑ رہا ہے جو ان کا نہیں ہے, یہ ہمارے معیشت والوں کا کام تھا, سویلین حکومت کا کام تھا, اور وہ اس طرح درخواست کر رہے ہیں تو وہ بھی آگے سے کچھ مانگیں گے. جس طرح انگریزی میں ایک محاورہ ہے کہ there is no such thing as free lunch. وہ لیکن یہ تو ظاہر ہے کہ اگر وہاں سے ہوا ہے تو پاکستان کی فضائی حدود استعمال ہوئی ہیں. اب ایک سوال رہ جاتا ہے جی کیا انہوں نے اجازت لی یا نہیں لی؟ تو انہوں نے جب اسامہ بن لادن پہ کیا تھا تو انہوں نے اجازت تو نہیں لی تھی. اب وہ تو کوئی اس کی تفصیلات تو راز نہیں ہے. جن چیزوں پہ اتفاق رہا ہے اس میں یہ ہے کہ انہوں نے اجازت نہیں لی تھی. ٹھیک ہے. تو اسی طرح جب اسامہ بن لادن کے کیمپ پہ حملہ کیا تھا تو جس وقت حملہ ہو چکا تھا تو اسی وقت یا اس سے چند لمحے پہلے اطلاع دی تھی. یعنی جب وہ انہوں نے حملہ کیا اسامہ بن لادن والا تو جنرل کیانی نے بہت ناپسندیدگی کا اظہار کیا اور یہ کہا کہ ایسا ایک واقعہ ہو گیا تو پاکستان اور امریکہ کے تعلقات ہی ختم ہو جائیں گے. بلکہ اس پر غور کیا گیا کہ تعلقات بہت انتہائی کم سطح پہ لائے جائیں, بہت محدود کر دیے جائیں. لیکن ظاہر ہے وہ اس وقت ممکن نہیں تھا. جب آپ انحصار کرتے ہیں معاشی طور پر تو یہ کہا نہیں جا سکتا. یہ کیا سرائی تو ہے کہ پاکستان کا کوئی ایسا اڈا استعمال کیا جا سکتا ہے, ممکن ہے استعمال کیا گیا ہو, ٹھیک ہے, جو ویران ہے, جو عام طور پہ ایسے بہت سے ہوائی اڈے ہوتے ہیں. دیکھیں رحیم یار خان کا ہوائی اڈا مدتوں کا بھی استعمال ہی نہیں ہوا, اس پہ فلائٹس ہی نہیں تھیں, وہ سیکنڈ ورلڈ وار میں بنایا گیا تھا. ایسے اڈے ہوتے ہیں جو ضرورتاً بنائے جاتے ہیں اور استعمال نہیں ہوتے, بس وہ اس کی معمولی سی مینٹیننس ہوتی رہتی ہے کہ ضرورت پڑے تو استعمال کر لیے جائیں. لیکن ہم کیا سرائی کی بنیاد پہ کوئی رائے تو نہیں دے سکتے. ٹھیک. بہرحال اگر پاکستان کی فضائی حدود استعمال ہوئی ہیں اور اگر خدا نخواستہ اجازت سے اس کی امپلیکیشنز تو ہوں گی, شکوک و شبہات بہت پائے جاتے ہیں. امریکیوں نے اگر پیسے کی لالچ صرف ہوتی تو ایمن الزواری کو کوئی پکڑوا دیتا ان میں سے, جہاں لوگوں کو پتا تھا تو ڈھائی کروڑ ڈالر مانگتے. لیکن وہاں پہ ایسی بات نہیں, اور غالباً اندازہ یہ ہے کہ وہ شاید ایمن الزواری ہو بھی نہ. لیکن بہر صورت امریکیوں نے کلیم کیا, انہوں نے کہا جی وہ بالکنی میں نکلا, ہم نے بالکنی پہ میزائل مارا اور اس کو مار دیا, ختم کر دیا. بڑی فتح منائی انہوں نے, اور بائیڈن نے پورے امریکہ میں نیشنل ہک اپ پہ آ کے تو اس نے اعلان کیا. غالباً وہ کریڈٹ لینا چاہتا تھا کہ اوباما کے دور میں ہم نے کلیم کیا تھا اسامہ بن لادن کا, اور اب یہ, اور پھر کوئی اس کے بعد سے امریکہ میں ٹیررزم کا واقعہ نہیں ہوا. لیکن اس نے کہا جی امریکہ کو جس چیز سے بھی خطرہ ہم اس کو ختم کریں گے. امن الزواری سے خطرہ تھا, یہ ایک ٹیررسٹ تھا, ہمیں اس سے بہت خطرہ تھا. سب جھوٹ. بہر صورت یہ واقعہ اب یہاں پہ ہوا, اور اس میں ایمن الزواری کو مار کے انہوں نے بڑا مارکا کیا. طالبان نے, ذبیح المجاہد جو ان کے ہیں ترجمان, اس نے اس کی مذمت بھی کی ہے کہ جی ڈرون فائر کیا انہوں نے یہاں پہ کابل میں, اور انہوں نے کہا کہ یہ انٹرنیشنل لاء کی خلاف ورزی ہے. ہیومن رائٹس ہوں یا انٹرنیشنل لاء کی خلاف ورزی ہو, امریکہ ماہر اس کام میں وہ کرتا ہے, لیکن دنیا میں ہر جگہ انگلی اٹھاتا ہے کہ یہ فلاں نے یہ قانون توڑا. بگڑ نہ جائے, جسے کنٹین کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی. اس میں پاکستان تحریک انصاف کے نیریٹو کے لیے, سازش والے نیریٹو کے لیے کیا ہے اور پاکستان کے لیے کیا ہے ایز اے کنٹری؟ دیکھیے پی ٹی آئی عمران خان تو کچھ عرصے سے کہہ رہے ہیں کہ امریکہ بیسز مانگ رہا تھا, اور انہوں نے کہہ دیا تھا ایبسولوٹلی ناٹ. مگر یہ وضاحت نہیں ہوئی تھی کہ بیس سے مراد کیا ہے. جو ایکچولی جو امریکہ مانگ رہا تھا وہ یہ تھا کہ بھئی ہمارے جہازوں کو جب ہماری ضرورت پڑے ان کے ٹیررزم کو ختم کرنے کے لیے افغانستان میں, کیونکہ وہاں القاعدہ بیٹھی ہے, وہاں داعش بیٹھی ہے, تو ان کے خلاف کارروائی کرنے کے لیے ہمیں اجازت ملنی چاہیے کہ ہمارے جہاز جو ہیں وہ پاکستان کوریڈور کو مل جائے, کہ پاکستان کی اجازت کے ساتھ شیئرنگ آف انفارمیشن, ٹیررزم کے خلاف کسی ملک کو ڈیسٹیبلائز نہیں کرنا, ٹیررزم کے پیچھے جانا, یہ ہمیں اجازت دے دی جائے. اس کو خان صاحب نے اس کو بیس بنا کے اور ایک پورا بیانیہ بنا دیا جو بے زیادتی کی.